अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से इस्तकबाल है आपका हमारे चैनल इजी लर्न उर्दू मीडियम में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं या कोई भी सवाल या जवाब पूछना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप पर भी ज्वाइन हो सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से जाकर आप जैसे लिंक को क्लिक करेंगे आप व्हाट्सएप के ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हैं या टेलीग्राम के ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हैं, या तो आप दोनों ग्रुप पर भी ज्वाइन हो सकते हैं, दोनों के ऐप के ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम तारीख और सियासियात 9वीं जमात का सबक नंबर 2 भारत 1960 के बाद के वाक़यात का सवाल का जवाब देखने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1 का अलीफ। ज़ेल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को दोबारा लिखिए। श्रीलंका की तमिल अक़लियतों के मसले को हल करने के लिए पहल करने वाले वज़ीर आज़म थे। कौन थे? यहाँ पर हमें 4 दिया हुआ है। राजीव गांधी, मोहतरमा इंदिरा गांधी, एच.डी.ओ. देवे गौड़ा और पी.वी. नरसिम्हा राव। तो इसका सही जवाब आएगा अलिफ राजीव गांधी। राजीव गांधी श्रीलंका की तमिल अक़लियतों के मसले को हल करने के लिए पहल करने वाले वज़ीर आज़म थे। अब चलिए देखते हैं दूसरा क्या है। भारतीय सब्ज़ इनकलाब के बानी डॉक्टर M.S. स्वामीनाथन थे। मैंने जवाब बताया कि डॉक्टर M.S. स्वामीनाथन थे भारतीय सब्ज़ इनकलाब के बानी। यहाँ पर 4 दिया हुआ था जिसमें से जीम सही है। बे, सवाल नंबर 1 का बे। मंदरजा झेल में से गलत जोड़ी पहचान कर लिखिए, जिसका पहला है मोहतरमा इंदिरा गांधी, इमरजेंसी। नंबर 2 राजीव गांधी, साइंस और टेक्नोलॉजी इस्लाहात। और नंबर 3 पी.वी. नरसिम्हा राव, मुआशी इस्लाहात। और नंबर 4 चंद्रशेखर मंडल कमीशन। इसका सही जवाब यहाँ पर दिया हुआ है गलत जोड़ी है चौथा, चंद्रशेखर मंडल कमीशन। अब सवाल नंबर 2 है अलीफ। सबक में दिए हुए मवाद की मदद से ज़मानी तरतीब में वज़राए आज़म और उनके अरसे कार की जदवल बनाइए। यानी हमारे मुल्क भारत के वज़ीर आज़म और कब तक का हमारे मुल्क में उनकी कुर्सी रही बताना है हमें। कब तक का उनके अरसे कार रहा, कब अरसे कार हमें बताना है। अगर आप गूगल पे सर्च करते हैं तो वहाँ पर भी आपको इसका जवाब मिल जाता है, लेकिन हम यहाँ बताते हैं। सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म थे, जो कि 15 अगस्त 1947 से 27 मई 1964 तक रहे। गुलज़ारी लाल नंदा ये दूसरे वज़ीर आज़म हैं, जो कि 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक रहे। लाल बहादुर शास्त्री जो कि 9 जून 1964 से 11 जनवरी 1966 तक रहे। गुलज़ारी लाल नंदा जो कि 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक रहे। इंदिरा गांधी जो कि 24 जनवरी 1966 से 24 मार्च 1977 तक रहीं। मोरारजी देसाई जो कि 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई 1979 तक वज़ीर आज़म रहे। अब आगे है चरण सिंह 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक वज़ीर आज़म रहे। इंदिरा गांधी 14 जनवरी 1980 से 31 अक्टूबर 1984 तक रहीं। राजीव गांधी जो कि 31 अक्टूबर 1984 से 2 दिसंबर 1989 तक रहे। वीपी सिंह जो कि 2 दिसंबर 1989 से 10 नवंबर 1990 तक वज़ीर आज़म रहे। चंद्रशेखर जो कि 10 नवंबर 1990 से 21 जून 1991 तक वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद है नरसिम्हा राव जो कि 21 जून 1991 से 16 मई 1966 तक वज़ीर आज़म रहे। 1996 तक वज़ीर आज़म रहे। अब है अटल बिहारी वाजपेयी जो कि 16 मई 1996 से 1 जून 1996 तक रहे। एच.डी. देवगौड़ा जो कि 1 जून 1996 से 21 अप्रैल 1997 तक रहे।
اندر کمار گجرال جو کہ 21 اپریل 1977 سے 19 مارچ 1998 تک وزیر اعظم رہے۔ ان کے بعد اٹل بہاری واجپئی 19 مارچ 1998 سے 22 مئی 2004 تک رہے۔ منموہن سنگھ 22 مارچ 2004 سے تاحال، اور نریندر مودی 26 مئی 2014 سے تاحال، یعنی ان کی راجنیتی ابھی تک چل رہی ہے۔ اب اگلا ہے بے، سوال نمبر 2 کا بے، مندرجہ ذیل کی وضاحت کیجیے، جس کا پہلا ہے عالم کاری، دوسرا ہے سفید انقلاب۔ اس کے بارے میں ہمیں وضاحت کرنا ہے، جس کا عالم کاری کا یہاں جواب دیا ہوا ہے۔ عالم کاری سے مراد دنیا کے تمام ملکوں کا ایک بازار تشکیل دینا ہے، یعنی عالمی معیشت کو وجود میں لانا ہے۔ نمبر 2، عالم کاری کی وجہ سے اپنے ملک کے علاوہ دنیا کے کسی بھی ملک سے تجارت کرنا ممکن ہو گیا، تجارت پر سے پابندیاں ختم ہو گئیں، معاشی توسیع کاری کا آغاز ہوا۔ نمبر 3، صنعت کاروبار میں زیادہ سرمایہ کاری ہونے سے ان کی توسیع ہوئی، روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوئے۔ اور نمبر 4، عالم کاری کی وجہ سے معیشت، سیاست، سائنس اور ٹیکنالوجی، سماجی اور ثقافت جیسے تمام شعبوں میں تبدیلیاں رونما ہوئی۔ اب اگلا تھا سفید انقلاب کے بارے میں لکھنا ہے۔ نمبر 1، آزادی کے بعد نئی صنعتیں شروع کرنے اور خود کفالت کے مقاصد کے پیش نظر بھارت نے زبردست مساعی کی، اس میں کئی سائنسدانوں، صنعت کاروں نے اپنی خدمات پیش کی۔ نمبر 2، ڈاکٹر ورگیز کورین نے گجرات کے ضلع کھیڑا میں آنند کے مقام پر دودھ کا منصوبہ شروع کیا۔ نمبر 3، دودھ کے اس منصوبے کو آپریٹو تحریک کے ذریعے کاروباری نقطہ نظر سے فروغ دیا گیا۔ اب آگے کا چوتھا آخری، ان کے اس تجربے نے دودھ کی پیداوار میں وسیع پیمانے پر اضافہ کر کے بھارت کو دنیا میں دودھ پیدا کرنے والے ممالک میں سر فہرست بنا دیا۔ ڈاکٹر کورین نے دودھ کی پیداوار کے شعبے میں سفید انقلاب لایا۔ نمبر 3 کا الف، مندرجہ ذیل بیانات کی وجوہات کے ساتھ وضاحت کیجیے۔ نمبر 1، مورارجی دیسائی کی حکومت قلیل مدتی حکومت تھی، یعنی مورارجی دیسائی کی حکومت قلیل چھوٹی سی مدت تھی، جس کا جواب ہم لوگ یہاں دیکھ رہے ہیں۔ نمبر 1، ایمرجنسی کے پس منظر میں حزب مخالف جماعتوں نے متحد ہو کر جنتا پارٹی قائم کی۔ نمبر 2، اس پارٹی نے کانگریس کو شکست دے کر 1977 سن میں اپنی حکومت قائم کی۔ نمبر 3، مورارجی دیسائی کی قیادت میں جنتا پارٹی کی حکومت قائم ہو گئی۔ اور نمبر 4، لیکن پارٹی کے اندرونی اختلافات اور تنازع شدت اختیار کر گئے تو مورارجی دیسائی نے استعفیٰ دے دیا، اس وجہ سے ان کی حکومت قلیل مدت یعنی بمشکل 28 مہینے تک رہی۔ اب اگلا دوسرا، امرتسر کے سورن مندر میں فوج بھیجنا پڑی، اور تیسرا، بھارت میں منصوبہ بندی کمیشن قائم کیا گیا۔ دوسرے کا جواب ہے یہ، 1980 کی دہائی میں پنجاب میں خالستان تحریک شروع ہوئی۔ بھارت کی وفاقی حکومت سے الگ ہو کر آزاد خالستان کے قیام کے مطالبے کے لیے پنجاب میں سکھوں نے ایک گروہ نے تحریک شروع کی۔ اس تحریک کو پاکستان کی حمایت حاصل تھی، اس وجہ سے یہ تحریک پرتشدد ہو گئی۔ اس تحریک کے انتہا پسندوں نے امرتسر میں سکھوں کی عبادت گاہ سورن مندر میں پناہ لی تھی۔ ان انتہا پسندوں کو باہر نکالنے کے لیے سورن مندر میں فوج بھیجنا پڑی۔ اور تیسرے کا ہے پہلا، انگریزی حکومت کا بھارت کی معیشت پر بہت برا اثر پڑا تھا، بھارتی صنعتیں تباہ ہو گئی تھیں۔ نمبر 2، آزاد بھارت کو غریبی کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی مسائل درپیش تھے۔ نمبر 3، بھارت کی معاشی حالت کو بہتر بنانے کے لیے مختلف تدابیر پر عمل کرنا ضروری تھا۔ بھارت کو صنعت سازی کے ذریعے جدید کاری اور خود کفالت حاصل کرنا تھا۔ نمبر 4، منصوبہ بندی کے ذریعے سماجی انصاف پر مبنی معیشت کو وجود میں لانا تھا، اس لیے آزادی کے بعد 1950 میں بھارت میں منصوبہ بندی کمیشن قائم کیا گیا۔ اب اگلا سوال ہے بے، مندرجہ ذیل کے جواب 25 تا 30 الفاظ میں لکھیے، جس کا پہلا ہے، ملکی اور عالمی تاریخ میں 1991 کا سال نہایت اہم تبدیلیوں کا سال ثابت ہوا۔ نمبر 2، بھارتی معیشت کی خصوصیات لکھیے۔ اس کا پہلے کا جواب ہم لوگ یہاں دیکھتے ہیں کہ
1991 में पीवी नरसिम्हा राव की हुकूमत ने मुआशी तोसीकारी की पॉलिसी इख्तियार की। नंबर 1, इस पॉलिसी की वजह से मुआशी इस्लाह हुई और भारत की मईशियत ने तरक्की की। नंबर 2, भारत में गैर मुल्की सरमाए में इजाफा हुआ। नंबर 3, सनाती और साइंसी शोबे में तरक्की होने से भारत की मईशत मुस्तहकम हो गई। नंबर 4, इत्तलाती टेक्नोलॉजी के शोबे की सनतों की वजह से रोजगार के नए मौके पैदा हुए। दूसरे का जवाब है भारतीय मईशियत की इब्तिदा ही से दर्ज झेल खुसूसियात हैं। इब्तिदाई से दर्ज झेल खुसूसियात हैं। नंबर 1, मईशियत की जदीद कारी। नंबर 2, मुआशी खुद किफालत। नंबर 3, समाजी इंसाफ। नंबर 4, समाजवाद पर मबनी समाज की तश्कील। आखिरी सवाल है, सबक की मदद से भारत को दरपेश दाखिली और खारजी मसाइल और भारत के मराकज़ क़ुव्वत की फहरिस्त मुकम्मल कीजिए। दाखिली और खारजी मसाइल और मराकज़ क़ुव्वत, इसका हम लोग जवाब देखते हैं। इसका जवाब यहाँ पर दिया हुआ है। दाखिली और खारजी मसाइल, मराकज़ क़ुव्वत, भारत की ताकत, मतलब इसका है। नंबर 1, भारत पाकिस्तान जंग किस वजह से हुई थी? कसरत में वहदत, भारत की ताकत बताई जाती है। नंबर 2, गरीबी का खात्मा, मंसूबा बंद तरक्याती पॉलिसी। नंबर 3, मुआशी तरक्की, इलेक्शन का कामयाब इनेकाद। नंबर 4, कमज़ोर तबक़ात की तरक्की, जमहूरियत रिवायत पर अवाम का एतमाद। नंबर 5, पसमानदा तबक़ात का इस्तेहसाल और इनकी इज़्ज़त नफ्स। नंबर 5, अमन के लिए जौहरी ताकत का इस्तेमाल से और एटमी सुलह इस्लाह से लेस। छठा, ख़वातीन के साथ नाइंसाफ़ी और इनकी बेइज्जती, समाजी इंसाफ पर मबनी मईशियत। जम्मू कश्मीर में बेइत्मीनानी, साइंस टेक्नोलॉजी के शोबे में तैयार होने वाली हुनरमंद पेशवर नस्ल। नंबर 8, दहशतगर्दी और सरहदों की हिफाजत। नंबर 8, पसमानदा ख़वातीन, इत्फाल और कमज़ोर तबक़ात के लिए वक्तन फ़वक्तन बनाए गए कवानीन और तदाबीर। ये हमारा यहाँ पर सवाल जवाब ख़त्म होता है। एक बार फिर से अगर आप हमसे कोई भी सवाल या जवाब पूछना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।